अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर ईरान के साथ जंग को मुज़ाकरात के जरिए हल करने के लिए दबाव में इजाफा होता जा रहा है, क्योंकि अगर अमरीकी सदर वापस जंग का रास्ता चुनते हैं तो IMF के मुताबिक आलमी मईशत रिसेशन की तरफ बढ़ सकती है। अभी तक की जंग ने अमरीकी असर रसूख को इस हद तक ठेस पहुंचाया है कि उसके अपने इत्तेहादी साथ चलने से गुरेजा हैं, बल्कि ना सिर्फ ये, अमरीकी सदर के आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी के ऐलान के बाद से बीजिंग में आलमी रहनुमाओं का तांता बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ताहम अमरीकी सेक्रेटरी ऑफ वॉर कहते हैं उम्मीद है कि ईरान खुशहाल मुस्तकबिल और सुनहरी रास्ता इख्तियार करेगा, लेकिन अगर ईरान ने गलत फैसला किया तो फिर नाकाबंदी के साथ साथ बुनियादी ढांचे, बिजली और तवानाई की तंसीबात को बमबारी का भी सामना करना होगा। As our negotiators have said, you, Iran, can choose a prosperous future, a golden bridge, and we hope that you do for the people of Iran. In the meantime, and for as long as it takes, we will maintain this blockade, successful blockade. But if Iran chooses poorly, then they will have a blockade and bombs dropping on infrastructure, power, and energy. ऐसे में दुनिया को बहरान से बचाने के लिए पाकिस्तान की सालसी की कोशिशें जारी हैं और अमरीकी सदर के पास भी अपनी साख बहाल करने का वाहिद हल इस्लामाबाद के रास्ते अमन मुज़ाकरात हैं। गुज़िश्ता रोज़ व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी का ब्रीफिंग में कहना था कि पाकिस्तान निहायत शानदार सालिस साबित हुआ, वो इस मुज़ाकमल में वाहिद सालिस है और हम उनकी दोस्ती और काविशों को कदर की निगाह से देखते हैं। Pakistanis have been incredible mediators throughout this process, and we really appreciate their friendship and their efforts. They are the only mediator in this negotiation. पाकिस्तान में बिजली का बहरान अब महज किल्लत पैदावार का मसला नहीं रहा, बल्कि ये एक ऐसा मालियाती और इंतजामी बहरान बन चुका है जिसकी कीमत आम सारिफ रोजाना गैर एलानिया लोड शेडिंग की सूरत में भुगत रहा है। मजीद सितम ये कि कई इलाकों में लोड शेडिंग तकनीकी बुनियादों पर नहीं बल्कि रिकवरी और लाइन लॉसेस की बुनियाद पर की जा रही है, जिसे खुद नेपरा ने कवायद के खिलाफ करार दे रखा है। यूं शहरी दोहरी सजा भुगत रहे हैं, यानी कि बिल भी अदा करें और बिजली से भी महरूम रहें। कैपेसिटी पेमेंट्स की मद में अदा किए गए। साल 2026 के लिए नेपरा ने 1900 अरब रुपए के कैपेसिटी चार्जेस का तखमीना लगाया, यानी फी यूनिट 70 रुपए 19 पैसे सिर्फ कैपेसिटी पेमेंट्स की मद में। दूसरी जानिब 2006 से कबल मुल्क पर गर्दिशी कर्जा तकरीबन ना होने के बराबर था, मगर 2006 में ये बढ़कर 111 अरब रुपए तक जा पहुंचा और आज सूरत हाल ये है कि बिजली का गर्दिशी कर्जा 2000 अरब रुपए, जबकि गैस के शोबे में ये 3000 अरब रुपए की सतह उबूर कर गया है। माहिरीन के अंदाजों के मुताबिक अगर यही रुझान बरकरार रहा तो 2030 तक ये कर्ज 9000 अरब रुपए तक जा पहुंचेगा। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में गैर एलानिया लोड शेडिंग पर माजरत करते हुए सारा मलबा जंग पर डाल दिया। पूरे खित्ते में महंगी तरीन बिजली पैदा करने वाला मुल्क इस जंगी बहरान से कैसे निपटेगा। अवैस लगारी साहब ने सोशल मीडिया सार्फिन पर तनकीद करते हुए कहा कि अनएजुकेटेड किस्म की ट्वीट्स आ रही हैं, लोग फैक्ट्स को जाने बगैर झूठ बोल देते हैं। लेकिन जब हमने लगारी साहब के इस दावे कि दिन के औकात में किसी किस्म की लोड शेडिंग नहीं हो रही का फैक्ट चेक किया तो ये दावा गलत साबित हुआ। सार्फिन से हमने बराए रास्त जाना तो शाह बख्त ने बावलपुर से बताया कि दिन और रात में मुश्तरका तौर पर 12 घंटे, राशिद खान ने अटक से बताया 10 घंटे, मोइन अली हैदराबाद से 12 घंटे, शफकत अली टूबा टेक सिंह से बता रहे थे कि 14 घंटे, अकबर अली स्वाबी से बताते हैं कि 15 घंटे, मजर शाह लाहौर से बताते हैं कि 12 घंटे की लोड शेडिंग, मोहम्मद सईद रावलपिंडी से 10 घंटे और लकी मरवत से खुर्शीद साहब बताते हैं कि 20-20 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है। सो लगारी साहब का ये कहना कि अनएजुकेटेड किस्म की ट्वीट्स आ रही हैं, तो सोशल मीडिया से निकल के जमीनी हकाइक जानने के लिए हम अपने रिपोर्टर से राब्ता करते हैं और लोड शेडिंग का दौरानिया कितना है दीगर शहरों में वो जानने के लिए सबसे पहले हम बात करेंगे रावलपिंडी में, जहां से हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमारे नुमाइंदा अनवार अब्बासी। अनवार अब्बासी, हमें जरा अपडेट करिएगा, रावलपिंडी में इस वक्त लोड शेडिंग की क्या सूरत हाल है? आज मिलकर बुलबार की तरह रावलपिंडी के शहरी भी गुज़श्ता 2 दिनों से बदतरीन लोड शेडिंग का सामना कर रहे हैं। ये दुरानिया बढ़कर 7 से 8 घंटे योमिया तक पहुंच चुका है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि लोगों को पीने का साफ पानी के असूल में भी काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इसके अलावा कारोबारी तबके के अपने तहफ़्फ़ुज़ात, उनका ये कहना है कि पहले से ही वो लॉकडाउन का सामना कर रहे हैं, स्मार्ट लॉकडाउन का सामना कर रहे हैं। 8 बजे उन्हें दुकानें बंद करना पड़ती है, जबकि 5 बजे से पीक आवर्स स्टार्ट हो जाते हैं और कल हुकूमत की तरफ से ये ऐलान किया गया था कि पीक आवर्स में भी 2 से सवा 2 घंटे तक लोड शेडिंग की जाएगी। यूँ 6 बजे अगर लोड शेडिंग की जाती है तो इनका जो स्मार्ट लॉकडाउन है वो तकरीबन 6 बजे से शुरू हो जाता है। यही वजह है कि कारोबारी तबका अपनी जगह परेशान है। इसके अलावा जो बिजली से चलने वाले कारखाने हैं उनके मालिकान भी वो भी अपनी जगह परेशान है, शहरी अपनी जगह परेशान है कि मुसलसल जो लोड शेडिंग है उसमें इजाफा होता जा रहा है।
اور اب بڑھتے ہیں لاہور کی جانب، جہاں سے ABN نیوز کے نمائندہ کیسر افتخار ہمیں جوائن کر رہے ہیں، جو ہمیں بتائیں گے لاہور کی کیا صورتحال ہے۔ بات کی جائے شہر لاہور میں لوڈ شیڈنگ کے دورانیے کی، تو گزشتہ رات بھی جو شہر لاہور کے باسی تھے وہ پریشان دکھائی دیے، کیونکہ 1 گھنٹہ لائٹ آتی ہے اور 1 گھنٹہ جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ کا عمل جاری رہتا ہے۔ دن بھر بھی یہ معاملات رہتے ہیں، لیکن دن بھر اس لیے بھی کچھ آسانی دکھائی دیتی ہیں یا اتنی پریشانیاں نہیں دکھائی دیتی، کیونکہ متعدد جگہوں پر جو سولر پلانٹس لگے ہوئے ہیں، UPS لگے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی جو کاروباری افراد ہیں، جو گھروں میں رہنے والی فیملیز ہیں، وہ پریشانی کا شکار دکھائی دیتے ہیں۔ کراچی سے آبدہ خان ہمیں بتائیں گی اس وقت لوڈ شیڈنگ کی صورتحال۔ جی آبدہ۔ جیسے جیسے گرمیوں کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، تو اسی طرح لوڈ شیڈنگ کی جو دورانیہ ہے اس میں بھی اضافہ ہی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ الیکٹرک کی جانب سے، جس سے شہری جو ہیں وہ انتہائی اذیت کا شکار ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو بجلی کے بل ہے ان میں بھی اضافہ ہی دیکھنے میں آ رہا ہے، جس سے شہری جو ہیں وہ بہت زیادہ پریشان نظر آتے ہیں۔ لوڈ شیڈنگ کے دورانیے کی اگر بات کی جائے تو لائنز ایریا میں 14 گھنٹے کی طویل لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ 1 گھنٹہ لائٹ آتی ہے اور اس کے بعد جو ہے 3 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے۔ اسی طرح بلدیہ ہو گیا، کیماڑی ہو گیا، اولڈ سٹی ایریاز ہو گیا، نارتھ کراچی، سرجانی ٹاؤن، ان سب میں اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، جس میں مسلسل اضافہ ہی دیکھنے میں آ رہا ہے۔ جیسے جیسے گرمی کی شدت میں اضافہ ہو رہا ہے، ویسے ہی لوڈ شیڈنگ میں بھی مسلسل اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اب رخ کرتے ہیں کوئٹہ کا، جہاں سے مصطفیٰ بزدار ہمیں بتائیں گے وہاں لوڈ شیڈنگ کی صورتحال کے حوالے سے۔ شہری علاقے جو پہلے 8 گھنٹے لوڈ شیڈنگ جہاں پہ کی جا رہی تھی اعلانیہ، اب وہ جو ہے 8 سے بڑھا کے تقریباً 12 گھنٹے تک کی جا رہی ہے۔ جو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ ہے وہ تقریباً 12 سے 14 گھنٹے تک جا کے پہنچتا ہے۔ اسی طرح اگر دیہی علاقوں کی بات کی جائے، دیہی علاقوں میں جو پہلے 12 سے 16 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہوتی ہے، تو وہاں پہ یہ ڈسکس ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ 2 گھنٹے سے 4 گھنٹے بجلی دی جاتی ہے۔ پشاور میں لوڈ شیڈنگ کی صورتحال کے حوالے سے آگاہ کریں گے ABN نیوز کے نمائندہ محمد فیاض۔ پشاور اور نوام میں جو ہے غیر اعلانی لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اگر بات کی جائے لوڈ شیڈنگ کی، تو شہری علاقوں میں اس وقت جو ہے وہ 8 سے 10 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، جو غیر اعلانی لوڈ شیڈنگ کہا جا رہا ہے اس کو۔ اس کے ساتھ ساتھ مضافاتی علاقوں میں اگر بات کی جائے تو اس وقت جو ہے مضافاتی علاقوں میں 12 سے 14 گھنٹے کے قریب جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ اس وقت پشاور بھر میں جو ہے شہری جو ہے وہ شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ شہریوں نے جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ان کا صبر جو ہے وہ پیمانہ جو ہے وہ لبریز ہو چکا ہے۔ یہ تمام تر لوڈ شیڈنگ کی صورتحال ملک بھر سے۔ لوڈ شیڈنگ کی صورتحال اس قدر سنگین ہو چکی ہے کہ ڈاکٹرز سوال کر رہے ہیں کہ اگر بجلی نہیں ہوگی تو ہم آپریشنز کیسے کریں گے۔ لاہور کے سروسز ہسپتال کے آپریشن تھیٹر میں ڈاکٹرز اندھیرے میں آپریشن کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ڈاکٹرز نے دہائی دی کہ جنریٹر کے لیے تیل بھی ختم ہو گیا ہے۔ ملاحظہ کیجیے۔ ہم لوگ سروسز ہاسپٹل سے ہیں، ناک کان گلے کا آپریشن تھیٹر ہے، یہ آپریشن چل رہے ہیں۔ 3 قسم کے مریض ہیں جو ابھی بے ہوش ہیں اور ان کے آپریشن چل رہے ہیں۔ اس دوران جنریٹر کا تیل ختم ہو گیا جناب۔ یہ اس ملک کے اشرافیہ کا حال ہے کہ غریب مریضوں کے لیے تو ان کے پاس تیل نہیں ہے، لیکن VIPs کے جنریٹر کی آواز آپ کو اس ویڈیو میں بھی آ رہی ہوگی، ان کے سارا کچھ چل رہا ہے۔ تو خدارا ان مریضوں کے بارے میں ہمیں بتائیں کہ پچھلے آدھے گھنٹے سے یہ جو مریض بغیر بجلی کے یہاں پہ لیٹے ہوئے ہیں ان کا ہم نے کیا کرنا ہے۔ خرم دستگیر خان صاحب نیڈز نو انٹروڈکشن، سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز، سابق وفاقی وزیر، اس وقت ہمیں جوائن کریں۔ خرم صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے۔ خرم صاحب، لائک آئی سیڈ، یہ حکومت ضرور کریڈٹ ڈیزرو کرتی ہے کہ جو سفارتکاری اور جو ایک ڈپلومیٹک فرنٹ پہ پاکستان نے جو کچھ اچیو کیا ہے وہ بہت ہی ہسٹورک ہے، پوری دنیا معترف ہے، لیکن پاکستان کے جو مسائل ہیں اس میں مزید اضافہ ہمیں ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ یہ جنگ کی بھی صورتحال جہاں پر ہے اس کا پورا فال آؤٹ دنیا بھر برداشت کر رہی ہے، لیکن پاکستان میں جو مینجمنٹ ہو رہی ہے اس کو بہت زیادہ تنقید اس پر کی جا رہی ہے۔ ہم نے 8 بجے خرم صاحب مارکیٹس بند کرنے کا فیصلہ کر دیا اور اس سے 1200 میگا واٹ کی بچت ہو رہی ہے، لیکن اس کے باوجود لوڈ شیڈنگ بڑھ رہی ہے۔ کیا کہیں گے آپ، اور ہم کیا واقعی میں صحیح طرح سے مینج نہیں کر پا رہے صورتحال کو؟ نہیں، یہ درست نہیں ہے۔ دیکھیے، ہم میں سے بہت سارے لوگ جو بجلی کے بلوں سے پریشان ہیں، ظاہر ہے ہمیں اس پہ غم و غصہ بھی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان میں یہ جو آج بجلی کی صورتحال پیدا ہوئی ہے، یہ پہلی سنجیدہ اثر ہے جو اس امریکہ ایران جنگ کا پاکستان کے اوپر آیا ہے، اور وجہ یہی ہے جو میرے بھائی ہیں اویس لغاری صاحب، انہوں نے بیان بھی کی ہے
کہ قطر جس سے ہم اب پچھلے 11 سال سے گیس لے رہے ہیں 2015 سے، اس نے انگریزی میں کہتے ہیں فورس میجور ڈکلیئر، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب وہ اپنا جو کانٹریکٹ ہے جو ہم نے ان سے کیا ہوا ہے وہ پورا نہیں کر سکتے، حالات کی وجہ سے حالات ایسے بن گئے۔ تو پاکستان میں جو پچھلی مسلم لیگ نون کی حکومت تھی اس میں 3 دنیا کے جدید ترین LNG پلانٹس لگائے گئے تھے، آج بھی وہ دنیا میں سب سے جو افیشینٹ ہیں، یعنی سب سے زیادہ کنورژن کرتے ہیں، ان میں وہ شامل ہیں، لیکن ان کے لیے اب LNG نہیں آ رہی۔ تو دیکھیے اب جنگ کے اب غالباً 45 دن ہو گئے ہیں، لیکن 45 دن تو پاکستان کے پاس جو سٹاک تھا وہ ہم نے استعمال کیا، لیکن اب آ کر وہ LNG پلانٹس بند ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ جو ہمیں لوڈ شیڈنگ ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہمیں سب کو پتا ہے، جو مینجمنٹ کا سوال ہے، کہ پاکستان کے پاس بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت تو وافر موجود ہے، لیکن سستی بجلی جو ریلیٹیولی سستی ہے اس کو پیدا کرنے کی صلاحیت کم ہے۔ یعنی اب یہ جو پلانٹس ہیں بہت سارے جو فرنس آئل پہ چلتے ہیں یا دوسرے ایندھن پہ چلتے ہیں، ان کو تبھی چلایا جاتا ہے جب ملک میں کوئی بہت بڑا بحران ہو اور ہمیں جو ہے اس کے لیے بجلی پیدا کرنی ہو۔ ادروائز کوشش تو یہی آئی تھنک پہلے حکومت نے کی کہ بغیر زیادہ ایشو کو ریز کیے لوڈ شیڈنگ کے ذریعے اس کو مینج کر لیں، لیکن ان سے مینجمنٹ میں پرابلم ہوئی ہے۔ اب زیادہ آئی تھنک ہمیں بجائے یہ کہ اس پر فوکس کریں، آج کی تکلیف آپ کو معلوم ہے، آج کا درد سب سے زیادہ سخت لگتا ہے۔ خرم صاحب ویسے آپ کے علاقے میں کتنے گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے؟ جی ہمارے علاقے میں بھی کم از کم 6 سے 7 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ کیونکہ ہم نے بھی ایک سروے کرایا سر، تو بلکہ میں بتاتی چلوں، ضلع ٹوبہ ٹیک سنگھ سے ایک شخص نے لکھا، شفقت علی صاحب نے 14 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، کوئی اٹک سے لکھ رہے تھے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، باولپور سے ایک نے کہا 10 گھنٹے، ایک نے لکی مروت سے کہا 20 گھنٹے کی۔ سو یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس سے لوگ جو ہے وہ بظاہر تو ایسا لگ رہا ہے کہ ہم ایک جنگی ماحول میں چلے گئے ہیں۔ جی تو جنگ ہے نا جی، ہمیں اس بات کا احساس کرنا ہے اور اپنی حکومت کو اس وقت سپورٹ کرنا ہے، پرائم منسٹر شہباز شریف کو، فیلڈ مارشل عاصم منیر کو، کہ وہ اس دیکھیے اگر آپ دیکھیے نا کتنی عجیب بات ہے کہ وہ جو جن ہمارے بھائیوں کا آپ نے ذکر کیا لکی مروت سے یا ٹوبہ ٹیک سنگھ سے، اب وہ جو ہمارے بھائی ہیں ان کی بجلی کا براہ راست تعلق آبنائے ہرمز سے جڑا ہوا ہے، کہ وہ آبنائے ہرمز کھلتی ہے، قطر سے گیس کی بحالی ہوتی ہے، تو یہ ابھی جو بحران ہے وہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ بخورم صاحب ایون پری وار فیز میں بھی ہم مہنگی بجلی کے وہ تمام جو ایک ٹیرفز کے مد میں ہم بلز جو ہے وہ بھر رہے تھے، سو مچ سو کہ جو سولر انرجی استعمال کرنے والے جو صارفین تھے اس پر بھی جو حکومت نے ان کو بھی سزا دی ہے، اور سزا کے طور پہ وہ بھی مہنگی بجلی کے بلز جو ہے وہ بھرنے پر مجبور ہیں، بیکاز کہ ہم وہ کیپیسٹی پیمنٹس ان پاور پلانٹس کے جو کہ انرجی پروڈیوس بھی نہیں کر رہے ہیں۔ میں بھی یہی میرے تو خیال میں چونکہ ہم خود فورس میجور کا شکار ہوئے ہیں، حکومت کے پاس یہ ایک موقع ہے کہ وہ ان جو کیپیسٹی پیمنٹس ہیں ان کے معاملے میں فورس میجور ڈکلیئر کرے کہ ہمیں اس کا سامنا ہے اور اب ہم یہ کیپیسٹی پیمنٹس نہیں کر سکتے اور نہیں کرنی چاہیے۔ اب بہت سارے جو پلانٹس ہیں وہ غالباً اپنے آخری 2 یا 3 سالوں میں ہیں، جس کے بعد ان کی جو ایگریمنٹ ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ خرم صاحب کیا ہم یونیلیٹرلی کر سکتے ہیں؟ جی اگر قطر نے یونیلیٹرلی کیا ہے نا جی فورس میجور، اسی لیے تو ڈکلیئر کیا جاتا ہے کہ ایسی صورتحال جب ہو جائے لیکن آپ دیکھیے تو پھر ویٹ کس بات کا کیا جا رہا ہے خرم صاحب، کیونکہ یہ تو ایک بڑے عرصے سے، بڑے سالوں سے، بڑے دہائیوں سے عوام بھگت رہی ہے۔ لیکن یہ فورس میجور کی سچویشن اب آئی نا، جب ہمارے پاس جو سپلائی ہے وہ ایک جنگ کی وجہ سے جو کوئی بھی فورسی نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن یہ دیکھیے، یہ آپ کے ناظرین کو معلوم ہونا چاہیے کہ اگر یہ فورس میجور ڈکلیئر کر کے آپ کیپیسٹی پیمنٹس بند بھی کر دیتے ہیں، اس سے نئی بجلی تو نہیں ملے گی نا۔ اصل ایشو تو یہ ہے کہ بجلی کی فراہمی بھی ایک معاملہ ہے، تو وہاں پھر حکومت کے سامنے ایک چوائس ہے کہ جو کچھ ایشوز پینڈنگ ہیں، جس میں تھر کول سے نئی بجلی پیدا کرنا ہے
2023 में जब पिछली हुकूमत ने अपनी मुद्दत पूरी की थी, तब तक जो थर कोल के सारे पेंडिंग प्लांट्स थे अल्हम्दुलिल्लाह हमने चला दिए थे, और वो अब पाकिस्तान के सिस्टम का हिस्सा है। न्यूक्लियर पावर प्लांट जो थे वो भी सब चल गए थे, वो भी सिस्टम का हिस्सा है। लेकिन जो बिजली की मांग है और बिजली की फराहमी है, वो एक मुस्तकिल ऐसा सब्जेक्ट है जिस पर मेरी तवक्को है कि जैसे ये डिप्लोमेसी वाले इश्यूज से प्राइम मिनिस्टर फारग होंगे तो वो इस पर बहुत सीरियस तवज्जो देंगे। एंड यू फील के हुकूमत जो है वो जो हमारे एनर्जी वसाइल हैं या एनर्जी मिक्स की जो बात की जाती है, मुतबादिल जो एनर्जी के वसाइल की बात की जाती है, वो और पावर लोड मैनेजमेंट पे ज़्यादा फोकस करेगी और बेहतर तौर पे जो है उसको मैनेज करने की तरफ आएगी? कि देखिए, एक तो 2023 में जब मेरे पास ये जिम्मेदारी थी तो हमने ये डिक्लेयर किया था कि पाकिस्तान में अब जो नई बिजली के कारखाने हैं वो कोई भी इंपोर्टेड ईंधन पर नहीं लगे। आज भी जो क्राइसिस है इसी वजह से कि हम इंपोर्टेड ईंधन के ऊपर डिपेंडेंट थे और वो अब नहीं अवेलेबल, तो हमारे पास बहरान आ गया। तो हमें इंपोर्टेड ईंधन से बच के अपने जो लोकल सोर्सेज हैं, इसीलिए सबसे जो बड़ा सोर्स अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को दिया है वो थर कोल है। हमें उसको इस्तेमाल करना है। हमें लार्ज स्केल सोलर जो है, सिर्फ ये नहीं है कि लोगों के घरों के ऊपर, बस सर आपकी गवर्नमेंट इनकरेज करती थी, फिर सोलर को टैक्स कर रही है, ये सब आपकी गवर्नमेंट को ये सहरा जाता है? नहीं, ये इसमें से जो है, इसीलिए अगर ये कोई लेजिस्लेशन भी करें इसके ऊपर कैपेसिटी पेमेंट्स के लिए और दूसरे मामले को सॉल्व करने के लिए, तो क्वेश्चन क्रिएट करके तो 600 मेगावाट्स के 3 प्लांट्स की तो बिल्कुल तैयारी 2023 से मौजूद है कि उनको चालू किया जा सकता है। और पाकिस्तान अब बहुत बेहतर मालियाती सूरत हाल में है और दुनिया का अब एतमाद भी पाकिस्तान को हासिल हो रहा है जो उस वक्त नहीं था। तो लिहाजा अब उसमें पेशरफ्त हो सकती है कि ये बहरान तो इंशाल्लाह जल्द गुजर जाएगा, लेकिन आने वाले दिनों में अगला मौसम गर्मा भी आना है, उसके लिए हम बेहतर तैयार हो सकते हैं। राइट। और आप कह रहे हैं कि कैपेसिटी पेमेंट्स के लिए लेजिस्लेशन भी, सर लेजिस्लेशन पे अवाम हमेशा गिला रखती है कि कानून साजी अवाम के मफाद में जो है वो नहीं की जाती, पर एक 7 जनवरी ये लेजिस्लेशन जो है ये अवाम के मफाद में होगी कि लेजिस्लेशन हर कानून साजी पे हमें यही बताया जाता है सर। नहीं, इस मामले में लेजिस्लेशन के जरिए फोर्स मेजोर डिक्लेयर किया जाए। राइट। खुर्रम साहब, मैं आपकी तवज्जो एक अखबार की जो वो है सुर्खी थी खबर, वो उसकी तरफ लेकर आना चाहती हूँ। 7 जनवरी 1985 में डॉक्टर महबूबुल हक साहब जो उस वक्त के फाइनेंस मिनिस्टर थे, उनकी जानिब से कहा गया था कि लोड शेडिंग 1986 तक, जून 1986 तक खत्म हो जाएगी। आज 40 साल हो रहे हैं सर। नहीं, लोड शेडिंग खत्म हुई, फिर वापस आई, फिर खत्म हुई, फिर वापस आई। देखिए, और अब लार्जली इस सीजन में तो टेक्निकली नहीं होनी चाहिए लोड शेडिंग। पाकिस्तान का जो पैटर्न है वो जून के जो आखिरी 2 हफ्ते और जुलाई का पहला हफ्ता, ये 3 हफ्ते जो है सबसे टफ होते हैं। 21 दिन होते हैं जिनमें मैक्सिमम डिमांड जो है वो 30,000 मेगावाट 31,000 मेगावाट तक जाती है। अभी चूंकि अचानक गर्मी हुई है तो पूरे पाकिस्तान ने अपने पंखे ऑन किए हैं, कुछ लोगों ने एसी भी ऑन कर लिए, लेकिन अब वक्त के साथ साथ जैसे जैसे सोलर पर शिफ्टिंग हो रही है, इसलिए भी जरूरी है कि पाकिस्तान के जो मालियाती फंदा पड़ा हुआ है कैपेसिटी पेमेंट्स का, वो फंदा अब जो है वो काट दिया जाए। सर ये लेकिन बताइए ना कि ये किसने डाला ये फंदा? जी देखिए, हर दौर में उस वक्त के जो हालात थे उसके मुताबिक ये एग्रीमेंट्स किए गए। इसलिए आप देखिए ना कि लास्ट जो पीएमएल गवर्नमेंट थी उसने कोई नया मुआहिदा, कोई नई एक्सटेंशंस नहीं दी, क्योंकि हमारे नजर में बड़ा वाज़ेह है कि अब उस तरह के मुआहिदे जो शायद पहले कर दिए गए जो पाकिस्तान के लिए बहुत सर ये जो रोशन पाकिस्तान 2015 में उस वक्त फ्रंट लोडेड टैरिफ्स दिए गए। जी देखिए ना, उस वक्त इसलिए दिए गए कि उस वक्त भी हम बहुत सख्त 18 घंटे की लोड शेडिंग का शिकार थे मुस्तकिल। और सर तो फिर ये कुछ फंदा ये भी है? नहीं, देखिए अल्हम्दुलिल्लाह आप ये भी तो देखिए कि उसके नतीजे में 2016 तक हम फिर उस वक्त तक लोड शेडिंग से छुटकारा पा लिया था। 16, 17, 18, 19 में कोई लोड शेडिंग नहीं हुई। फिर जब क्राइसिस क्रिएट होता है तो ऐसे मामला हो जाते हैं। तो इसमें बैठकर आई थिंक एक
मुशावरत की जरूरत है कि एक लॉन्ग टर्म प्लान बना के, जो कि अब अच्छी खबर आ भी रही है कि मोहन डैम और जो दूसरे हमारे शमाल में डैम्स बन रहे हैं, दयामीर भाषा, तो उससे अब जब अगले 3 या 4 साल में कुछ बेहतर जो पानी से जो पन बिजली की प्रोडक्शन है वो शुरू होगी, तो ये सारा बेनिफिट जो है उसको रैशनलाइज करके पाकिस्तान के अवाम को पास करना है कि बिजली सस्ती होगी, तो फिर ये सिर्फ ये नहीं है कि जी मेरे और आपका घर का बिजली का बिल कम हो जाए। बट सर, जब तक आपने लाइक यू सेड इकोनॉमिक ग्रोथ है, इकोनॉमिक ग्रोथ है, उसके लिए भी जब ये सिग्नल जाएगा कि अब बिजली यहाँ वाफर है और इकोनॉमिकल है, तो फिर और इन्वेस्टमेंट। सर, बिजली तो पेपर अभी भी कहने को वाफर ही है। नहीं, वो मैंने आपसे अर्ज किया ना जी कि वो जो सारी कैपेसिटी है वो कैपेसिटी प्रैक्टिकली ऑब्सोलीट है, यानी मतरूक हो चुकी है। उसको इस्तेमाल किया जा सकता है इमरजेंसी की सूरत में बिजली पैदा करने के लिए, लेकिन वो अगर 120 रुपए का यूनिट तो ना मैं अफोर्ड कर सकता हूँ, ना कोई फैक्ट्री अफोर्ड कर सकती। राइट। खुर्रम साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच आपके वक्त का। बढ़ते एक ब्रेक के लिए।